यूपी के हाथरस मामले में एक तरफ जहां समाज के हर फिरके ने इसकी सख्त मजम्मत करी है, वहीं कोलकाता के मुस्लिम रहनुमाओं ने भी हाथरस वाक़ये पर काफ़ी रंजीदा दिखाई दिए हैं। मौलाना अम्मान रज़ा बरकाती और मौलाना इस्लामुद्दीन जैसे मारूफ आलिम दीन ने इस सानहा पर न सिर्फ गम का इजहार किया, बल्कि ऐसे वाक़यात मज़ीद ना हो सके इसके लिए भी हुकूमत से ठोस इक़दाम उठाने के साथ मामले में मुलविस मुजरिमों को सख्त से सख्त सज़ा दिए जाने की मांग भी करी। हाथरस गैंग रेप के ताल्लुक से आपकी क्या राय है, हमें बताइए। हाथरस गैंग रेप एक ऐसी शैतानी हरकत है जिसके लिए पूरे हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया का हर इंसाफ पसंद इंसान जिसके अंदर ज़र्रा बराबर भी इंसानियत है, वो ये चाहता है और ये मांग भी करता है कि इस किस्म की शैतानी हरकत करने वाले को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, ताकि फिर कभी ऐसी हरकत करने के लिए कोई सोचता भी है तो उसको 1000 मरतबा सोचना पड़े। इसलिए मेरी भी राय है कि मुजरिमों को ज़ालिमों को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, ताकि आने वाले वक्त के लिए एक इबरत हो जाए। इस मामले में सरकार का जो रोल है उस पर आप कहाँ तक मुतमईन हैं, कहाँ तक सैटिस्फाइड हैं? सरकार का जो रोल है, सरकार के रोल से हम तो मुतमईन नहीं हैं, और ना ही आप सोशल मीडिया के ज़रिए तमाम हिंदुस्तानियों को देख रहे हैं कि इस सिलसिले में कोई भी मुतमईन नहीं है। ऐसा लगता है कि इन जुर्मों पर पर्दापोशी की जा रही है। जिस जगह ये मामला हुआ 3 दिनों तक के किसी को जाने की इजाज़त नहीं, हत्ता कि मीडिया को भी घुसने की इजाज़त नहीं थी। ये सब क्या हो रहा था? हमको ऐसा लगता है कि इसके पीछे वहाँ के लोगों को या हुकूमत के कारिंदों को हकीकत को छुपाने का यह अंदाज़ चल रहा था, जो हम इससे मुतमईन भी नहीं हैं और इसका कायल भी नहीं है। महलूक लड़की और उसके घर वालों का इल्ज़ाम है कि उसके साथ गैंग रेप हुआ था, मगर यूपी पुलिस इस बात को मना कर रही है। तो क्या यूपी पुलिस और मैनेजमेंट का ये बात सही है? आपको क्या लगता है? यूपी पुलिस और मैनेजमेंट का क्या इरादा है ये तो हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन हमेशा ये होता आया है और हमेशा ऐसा हुआ है कि मरने वाला आखिर में जो रिपोर्ट पेश करता है, जो इजहार करता है, उस इजहार पे कार्रवाई होती है। लेकिन पता नहीं यूपी पुलिस इस सिलसिले में खामोश क्यों है और उसके रिपोर्ट को बदलने की और उसके रिपोर्ट को गलत साबित करने की कोशिश क्यों कर रही है, ये तो हम नहीं बता सकते हैं। लेकिन उस मजलूमा लड़की ने जिसके साथ इतना भयानक मामला हुआ और वो अपनी जान देते देते मुजरिमों का नाम भी बताई है, लेकिन उसके बावजूद भी इस सिलसिले में पुलिस कोई ऐसी कार्रवाई नहीं कर रही है जो कार्रवाई करनी होनी चाहिए। यूपी सीएम, यूपी सरकार ने इस मामले की जांच को सीबीआई से कराने की बात कही है, मगर महलूक लड़की, मरने वाली लड़की के घर वालों का डिमांड है कि इसकी जांच सुप्रीम कोर्ट के जज से करानी चाहिए। तो आपको क्या लगता है कि सीबीआई की जांच जो है वो सही होगी या सुप्रीम कोर्ट के जज? देखिए, जब मजलूमा लड़की के घर वाले को ही ये पसंद नहीं है, फिर हमारे योगी साहब यूपी के सीएम ऐसा क्यों करना चाहते हैं वो वही समझें। लेकिन अब तक जो मामला हुआ है, ऐसा लगता है कि वहाँ की सरकार मुजरिमों को बचाना चाहती है, और अब तक जो मामला हुआ है इससे यही पता चलता है कि वहाँ की सरकार, पुलिस डिपार्टमेंट और ज़िम्मेदारान मुजरिमों को बचाने की भरपूर कोशिश कर रही है, वरना अब तक के मुजरिमों को सज़ा मिल जानी चाहिए थी। और इस मामले में मुजरिमों को जितनी जल्द से जल्द हो सज़ा होनी चाहिए, और वो भी सज़ा फांसी की सज़ा हो और बरसरे रोड हो, ताकि ये सज़ा आने वाले वक्त के लिए एक इबरत हो जाए। मामला मुजरिम लड़की के साथ, वो मजलूमा लड़की के साथ जुल्म किया गया, रेप किया गया। लड़की ने इजहार भी दिया कि 4 लोगों ने हमारे साथ रेप किया, हॉस्पिटल भर्ती कराया गया। वो लड़की इंतकाल हो जाती है, और इंतकाल होने के बाद उसके घर वाले हॉस्पिटल में हैं, उसकी लाश घर उसके गांव पहुंच जाता है, और रातों रात उसका सारा मामला क्लियर हो जाता है।
اس سے یہی تو پتہ چلتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہاں کی سرکار بھی مظلوم یہ ظالموں کو بچانے کی فکر کر رہی ہے، ورنہ اب تک کے معاملہ کچھ اور ہوتا ہے۔ ہاتھرس میں دلت لڑکی کے ساتھ دلت کا واقعہ پیش آیا ہے، اس تعلق سے آپ اپنی رائے بتائیں۔ یو پی میں جو بھی ایک دلت لڑکی کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے نہایت ہی گھنونا کام ہوا، اور جب سے یہ یوگی سرکار حکومت میں آئی ہے یو پی میں، تو بالخصوص جو نچلی ذات کے جتنے لوگ ہیں اس کے ساتھ بہت برا برتاؤ ہو رہا ہے، اور خاص طور سے جو ہاتھرس میں ہوا ہے اس سے تو پوری دنیا میں ہندوستان کا نام شرمسار ہو گیا ہے۔ یو پی حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر اقدام کرے اور مجرم کو جلد سے جلد گرفتار کر کے اس کو سخت سے سخت سزا دے، یہ میرا مطالبہ ہے۔ اس معاملے میں سرکار کا جو رول ہے اس پر آپ کہاں تک مطمئن ہیں، کہاں تک سرکار؟ یہ بہت افسوس کا معاملہ ہے کہ جس طرح ہمیں ان سے توقع تھی اس کے مطابق بالکل ہی ایکٹیویٹی ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے، بلکہ ان کے پارٹی کے بڑے بڑے ایم ایل اے اور دیگر لوگوں کا اتنا غیر ذمہ دارانہ بیان آ رہا ہے جس سے مزید ہندوستان کو پوری دنیا میں رسوائیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور جس رفتار سے اس کی تفتیش ہونی چاہیے وہ تفتیش بھی نہیں ہو پا رہی ہے، بہت سست روی سے کام لیا جا رہا ہے۔ جی، معلوم پڑنے والی لڑکی کے گھر والوں کا کہنا ہے، الزام ہے کہ اس کے ساتھ گینگ ریپ ہوا، مگر یو پی پولیس نے اس بات کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اس تعلق سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یو پی پولیس اور مینجمنٹ جو ہے وہ صحیح ہے؟ میں یو پی پولیس کی بات کیوں مانوں جبکہ متاثرہ لڑکی نے خود اپنا بیان دیا ہے کہ میرے ساتھ گینگ ریپ ہوا ہے، تو جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے جب وہ اس بات کا اقرار کر رہی ہے تو پھر ہم پولیس کی باتوں کا اعتبار کیوں کریں گے؟ بالکل نہیں، وہ حکومت کے دامن کو داغدار ہونے سے بچانے کے لیے اور خود اپنی شاخ بچانے کے لیے وہ اس طرح کی بے تکی باتیں کر رہی ہے وہاں کی پولیس۔ یو پی کے سی ایم یوگی آدتیہ ناتھ نے اس معاملے کی جانچ کو سی بی آئی سے کرانے کی بات کہی ہے، مگر محدود لڑکی کے گھر والوں کا ڈیمانڈ ہے کہ اس کی جانچ جو ہے سپریم کورٹ کے جج سے کی جانی چاہیے۔ تو اس معاملے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ سی بی آئی کی تفتیش جو ہے وہ صحیح ہوگی یا کہ سپریم کورٹ کی؟ یہ بات تو بہت ہی اہم آپ نے کہا ہے، اور جو بالخصوص متاثرہ کی جو گارجین ہیں انہوں نے جو خدشہ جتایا ہے وہ اس پر یقین کیا جا سکتا ہے، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں سے جو سی بی آئی کی تفتیش کا طریقہ رہا ہے وہ نہایت ہی مشکوک رہا ہے۔ اس لیے میں بھی متاثرہ لڑکی کے گارجین کی ہی حمایت کروں گا اس موقع پہ، اور یہ سپریم کورٹ کے جج کی نگرانی میں اس کی پوری تفتیش ہونی چاہیے، کیونکہ بہت سارے معاملات میں سی بی آئی کا معاملہ ہمیں مشکوک نظر آ رہا ہے، اور یہ پورا کا پوری جو سی بی آئی ہے یہ حکومت کے اشارے پہ کام کر رہی ہے، اور یہ ایک خود مختار ادارہ تھا، آزاد ادارہ ہے سی بی آئی کا، لیکن وہ بھی کہیں نہ کہیں ہمیں لگتا ہے کہ حکومت کے دباؤ میں کام کر رہا ہے، اس لیے اس پر یقین کرنا اس وقت ہم لوگ کے لیے بہت مشکل ہے۔ بہت بہت شکریہ۔